कश्मीर उज़्मा में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, जिस तरीके से आपको पता है कश्मीर उज़्मा की यही कोशिश रहती है कि जितने भी लोगों के जायज़ मुतालबात हैं, मुश्किलात हैं, उनको अरबाब इक़्तिदार तक पहुँचाने की भरपूर कोशिश करेंगे। इसी हवाले से आज हमारी कैमरा टीम कुलगाम के PHE डिवीज़न में है और यहाँ पे नरसिंहपुरा इलाका है जो कि तहसील हेडक्वार्टर से महज 4 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ा है। वहाँ से एक वफ़द आई है, इसमें जो है जवान भी है, बुज़ुर्ग भी है, तो इनके कुछ मसाइल है, मुश्किलात है, इन्हीं लोगों से जानने की कोशिश करते हैं कि इनके मुश्किलात है क्या। हज साहब अस तो पनुन नाव कत पे तुम आमत क्या मसल ब्रनपुर पे आमत ये नरसिंहपुरा तह मसल इत पे सा प्रेन कत दपान गाड़ी आबस मज त्रशुह तमा तिथे पे आबस मज मगर त्रशुह तमा यम योर यह इलाक अशमुज तम यम सोन आब सैनी नाग सारे तम कुछ आब चवान मगर बदकिस्मती सह वनकस मकरेव डोफों मज अन आब तो सह बरतान यम जन यम पाइप सान तिमन दुतमुत तथ मन कलन सह जोड़ यमन जन सिर्फ यमन बोतल खुलाहन हूँ सह वसान रुदस मज मलब तो ओबुर कर कुन कुन जाए गिन चुन जाए कुन जाए पाइप 4 पाइप 10 त्रावन बाकी पाइप मौजूद अड़ पत अगर आज बो अगर हर दह आई पाइप 7 आव त्रावन डिपार्टमेंट के एक नफरन त्रो पाइप 7 बुथ नाग तम नागस नश त्रोक पाइप बुथ ओनुक बराबर ये जॉइंट लगे ये गना मेन सत कनेक्ट अगर न सह हेर तो गो कहीं बंद गो कहीं बी सह पाइप बिल्कुल पेट सह दरिया मजिम अगर सह पाइप 7 अमिस साहबस गो ना ख्याल है पाइप 7 अगर आब इसमें इंक्वायरी हो जाए जरूरी अगर सह पाइप 7 तथन बेकार बी त्रो डिपार्टमेंट के नफरन त्रो पाइप 7 तथ कहीं तथ अट पेट कहीं तमिस वो मे तम सात ये पाइप पेट अगर तुम हेर नाग तुम दियो अगर तिमन नलकाब चलान तिमन थो पोस्ट वन नबर कुन बुथ चलने खतर बाकी कर ये चमो साफ आब अस मोटर गम नागुक आब मगर अगर फिटर 50,000 रुपये तनख्वाह या 40,000 रुपये तमिस क्या प्रॉब्लम पे अगर कुछ सात रूद कर रूदस मज टोटल क्या दलील है अना पाइप गम यल अना पाइप गम यल क्या तमिस बार बार ग पाइप यल सो यूत तनख्वाह पे रेतस रूद पे यह हफ्त गो रूद पे ना गो वो पे 2 रेत रूद रेत पे रूद तो सह क्या टाइमस पे वातान सह क्या कर ब्रोटे थवन तुथ मसल कर क्लियर चमो मोकर आब के। तो डिपार्टमेंट इन लोगों का साफ तौर पर कहना है कि एक तो इनके पीने का पानी का इशू है, दूसरा जो वहाँ पे अभी जो स्कीम चल रही है जो जिस पे काम चला जो कंप्लीट हुआ है उस पर इंक्वायरी भी होनी चाहिए और ताकि इन लोगों को वहाँ से राहत की सांस मिले। मस्जिद नैरान पाइप टोटल की। मेरा नाम जुल्फर अहमद भट्ट है, मैं नरसिंहपुरा का रहने वाला हूँ। ऐसा डिमांड बार बार कर ये डिमांड कि आब साफ आसन के। कितने टाइम से आप ये कर रहे हैं? तकरीबन 6 साल से 6, 7, 8 साल से। अच्छा। जैसे हमारे बुजुर्ग ने कहा है कि हमें यही टाल मटोल कर रहे हैं, परसों होगा नरसों होगा लेकिन हो रहा है कुछ भी। इस ऐसे सोन डिपार्टमेंट तत सप्लाई गसान आब सोरी लगन 15 गावन। अगर ये मुकर आब चानायन वाद कर दिमो सह प्रोजेक्ट टोटल कंप्लीट गसन के हम हड़ताल पे बैठेंगे योतान सोन मसल हल कर। वो मसल युत यो सोन नाग हेरमियात गाँवस हेरमियात पन नाग तक आब बिल्कुल साफ क्लियर यमो सिर्फ गंद नालन आब चानान बार बार फीटर नबरम फीटर तिमन क्या पता तमिस पन्निस गाँवस आब साफ तमिस क्या पता क्या चवन। तो नाज़रीन सुने आपने इन लोगों के रोदात। इन लोगों का साफ तौर पे कहना है कि जो नरसिंहपुरा है वहाँ पे एक बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है जिसके ज़रिए जो पानी है बाकी इलाकों को जो है वो सैराब भी करता है और पीने के पानी का भी अंजाम देता है। लेकिन इन लोगों का साफ तौर पे कहना है कि हमें भी जो है साफ़ पानी मिलना चाहिए। आप बने रहें इस प्रोग्राम में, हम इस प्रोग्राम को आगे ले जाने की कोशिश करते हैं और कंसर्न अथॉरिटीज़ तक ये कैसे सुने आपने लोगों के रोदात। ये जो वफ़द थी ये नरसिंहपुरा इलाके से बिलोंग करती थी। इनकी जो डिमांड थी पानी के हवाले से थी और इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है PHE डिवीज़न कुलगाम के एग्जेंट साहब नवाज़ साहब। तो नवाज़ साहब सबसे पहले कश्मीर उज़्मा में आपका खैर मकदम है। ये बता दीजिए कि जिस तरीके से आप भी इन वफूद से मिले
تو ان کے جو مسائل ہے وہاں پہ، ایک پانی کا مسئلہ ایشو ہے، یہ وہاں پہ پچھلے کئی سالوں سے وہاں پہ گندا پانی پی رہے ہیں، اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں؟ یہ جو ابھی ہمارے دفتر میں وفد آئی تھی، یہ برن پورہ ایک گاؤں ہے نرسنگ پورہ، جس کو ہم ریونیو میں لکھتے ہیں. تو ان کی ایک ڈیمانڈ یہ ہے کہ ان کا جو سورس آف واٹر ہے وہ ایک سپرنگ ہے. تو وہ اس گاؤں سے بہت اوپر ہے، قریباً 3-3.5 کلومیٹر اس کی وہ لوکیشن ہے، موٹر گاؤں میں ہے. تو ان کی یہ ایک ڈیمانڈ ہے کہ ہمیں ایک نیئر بائی سپرنگ ہے، اس سے پانی ہمیں دے دیا جائے، کیونکہ وہ جو ایگزسٹنگ سورس ہے اس کی جو پائپیں ہیں وہ بوسیدہ ہے، اور وہ سپرنگ جو ہے وہ کنٹیمنیٹڈ ہے، وہ پولوٹڈ ہے. تو اس حوالے سے میں نے ان کو یہ اپنا ٹیم جو ہے میں نے وہ روانہ کر دیا. ایک تو ہم جو ایگزسٹنگ سورس ہے جو سپرنگ ہے اس کی ہم ٹیسٹنگ کرائیں گے کہ واقعی وہ جو پانی ہے وہ کیسا ہے. ویسے مجھے نہیں لگتا ہے کہ ہمارے یہاں کلگام میں کسی سورس سپرنگ کی کنٹیمنیشن ہوئے گی، کیونکہ ہمارا یہ جو ڈسٹرکٹ ہے یہ اٹ از وہاں ابنڈنس آف واٹر ہے، سرفیس سورس کے لحاظ سے ہم پانی میں بہت ہی خود کفیل ہے. ہر کسی جگہ ہمارے پاس پانی ہے، ہر کسی جگہ ہمارے پاس سپرنگ ہے. اب جسٹ ہمیں اس کو کنوینس سسٹم، ڈسٹریبیوشن سسٹم، پائپ نیٹ ورک کی ضرورت ہے. تو اس حوالے سے میں اس میں یہ دیکھ لوں گا کہ یہ جو واقعی کیا وہاں پر کچھ اس میں پولوشن ہے. میں نے اپنا ٹیم وہاں پر وہ روانہ کرنے میں جا رہا ہوں. اس کی ہم باضابطہ طور پر بیکٹرولوجیکل کنٹیمنیشن کی ٹیسٹنگ کریں گے، اور فزیکل پیرامیٹرز ہے وہ بھی ہم چیک کریں گے جو ایگزسٹنگ سورس ہے. اور جو نیا سورس جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہمیں ایک نیا سپرنگ ہے گاؤں کے نزدیک ہی ہے، اس سے ہمیں پانی دیا جائے، اس حوالے سے میں نے اپنے جو سبارڈینیٹ عملہ میں نے اسٹن انجینئر کو وہاں پر روانہ کر دیا ہے کہ وہ وہاں پر دیکھے کہ اس کا نمبر 1 ڈسچارج کتنا ہے، اور اس کی لیول ڈفرینس سورس سے لے کے گاؤں تک جو لیول ڈفرینس ہے، کیا وہ لیول ڈفرینس ہماری فیزیبل ہے، پرمٹ کرے گی یا نہیں ہے. اگر ہماری لیول ڈفرینس ٹھیک آئے گی اور سورس آف واٹر جو یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس میں ایڈوکیٹ ڈسچارج ہوگا تو ہم وہ بھی کنیکٹ کریں گے، کیونکہ ہمیں اس میں کوئی پھر دقت نہیں ہے. کیونکہ آلریڈی ہماری جو اسکیم ایک ہے چہلا نرسنگ پورہ، وہ ہماری جے میں چل رہی ہے، ریٹرو فٹنگ میں چل رہی ہے، وہ قریباً 70% ہماری کمپلیٹ ہو چکی ہے. اس میں یہی ہمارا مینڈیٹ تھا کہ جو بھی بوسیدہ پائپ وہ فیزیبل رہا تو ہم اس کو کنیکٹ